पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाके शदीद धुंध की लपेट में, मोटरवेज के कई सेक्शन बंद, ट्रैफिक मुतासिर। महकमा मौसमियात की बालाई इलाकों में बारिश बर्फबारी की पेशगोई। अदालती हुक्म के बायस DROs और ROs की ट्रेनिंग मुअत्तल, इलेक्शन शेड्यूल मुतासिर होने का खदशा। इलेक्शन कमीशन ने PTI का इल्ज़ाम रद्द कर दिया, कहा इंतखाबात कराने के इंतजामात मुकम्मल हैं। नून लीग का PTI पर इलेक्शन मुलतवी कराने की साजिश का इल्ज़ाम। शहबाज शरीफ का कहना है इलेक्शन के खिलाफ PTI दरखास्तें इलेक्शन से फरार का मंसूबा है। इंतखाबात में ताख़ीर हुई तो जिम्मेदार PTI होगी। पीपल्स पार्टी के फैसल करीम कुंजी ने कहा जंगों में भी इलेक्शन होते हैं, इंतखाबात 8 फरवरी से आगे नहीं जाने चाहिए। फिरदौस आशिक अवान ने कहा PTI ने इंतखाबी मैदान से राह फरार अख्तियार की। MKM के फैसल सब्जवारी बोले तहरीक इंसाफ ने माजी के इलेक्शन में कोई एतराज़ नहीं उठाया, अब क्यों एतराज़ उठाया। 6 साल पर पहली आजमाइशों के बाद आखिरकार मेरी बेगुनाही की तस्दीक हो गई, लेकिन दरअसल ये उस खुली नाइंसाफी का इजाला है जिसका मुझे निशाना बनाया गया। मुझसे दुश्मनी करने वालों ने मेरे पाकिस्तान को क्यों निशाना बनाया। चलें, किसी लाडले को लाने के लिए मुझे हटाना, झूठे मुकदमात में फंसाना और सजाएं दिलवाना ज़रूरी था, लेकिन पाकिस्तान को किस जुर्म की सजा दी गई। उस पाकिस्तान को क्यों भकारी बना दिया गया जो IMF से निजात हासिल कर चुका था। मुझे हटाकर लाडले को लाने के लिए पाकिस्तान को सजा क्यों दी गई, मेरी दुश्मनी में मुल्क को क्यों निशाना बनाया गया। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ का कहना है नैब को मेरे खिलाफ रेफरेंसेस दायर करने का कहा गया। मुझे सिसिलियन माफिया और गार्ड फादर की गालियां दी गईं। इस शर्मनाक खेल के सारे चेहरे बेनकाब हो चुके। सच्ची खुशी तब होगी जब अवाम की सजाएं खत्म होंगी। अवाम खुद जज हैं। उम्मीद है 8 फरवरी को अपना फैसला सुनाएंगे, अपनी सजाओं का खात्मा करेंगे। फर्स्ट टेस्ट के दूसरे दिन का खेल जारी। ऑस्ट्रेलिया ने 5 विकेटों के नुकसान पर 383 रन बना लिए। मैच का पहला दिन ऑस्ट्रेलवी बल्लेबाजों के नाम रहा। डेविड वार्नर के हाथों बॉलर्स की जमकर पिटाई। उस्मान ख्वाजा और वार्नर की 126 रन की ओपनिंग शराकतदारी। वार्नर ने 164 रन की इनिंग्स खेली। आमिर जमाल ने डेब्यू मैच में 2, खुरम शहजाद ने 1 विकेट ली। शाहीन आफरीदी और फहीम की 1-1 विकेट। उस्मान ख्वाजा का फलस्तीनियों पर मुजालिम के खिलाफ एहतजाज, स्याह पट्टी बांधकर मैदान में उतरे। जस्टिस मुजाहिर नकवी को 1 जनवरी तक जवाब जमा कराने की हतमी मोहलत। केस की पहली ओपन समाअत, हुक्मनामा जारी, कहा गया मजीद मोहलत नहीं देंगे। तहरीरी जवाब से मुतमिन ना हुए तो गवाह तलब करेंगे। अटॉर्नी जनरल चाहें तो गवाहों की फहरिस्त दे सकते हैं। समाअत 11 जनवरी तक मुलतवी। दौरान समाअत ख्वाजा हारिस और चीफ जस्टिस के दरमियान गर्मा गर्मी। Departments have no personality. They can't be good or bad. They are there to serve the nation. So if you want to target someone, then do so properly, or don't say a word against them. It's not for us to tell you who to make a party or not to make a party. But one thing is clear. We will not hear a single allegation against a person who's not a party before this. I'll make allegations against this person, but I will not make him a party. That is not fair. If you are making allegation, we have to hear that person also. शौकत अजीज सिद्दीकी बरतरफी केस में साबिक फौजी अफसरान को फरीक बनाने की दरखास्त आई। कमर जावेद बाजवा, फैज हमीद, साबिक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अनवर कासी को फरीक बनाने की इस्तदा। दौरान समाज चीफ जस्टिस से सवाल पूछा, जिस शख्स पर इल्जाम लगा रहे हैं उन्हें फरीक क्यों नहीं बनाया, या किसी पर इल्जाम ना लगाएं या फिर जिन पर इल्जाम लगा रहे हैं उन्हें फरीक बनाएं। इदारे नहीं, लोग बुरे होते हैं। मुल्क की तबाही इसी वजह से होती है। शख्सियात के बजाय इदारों को बुरा भला कहते हैं।
توشاخانہ کیس میں بانی چیئرمین PTI کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ راولپنڈی کے احتساب عدالت کے جج نے اجالہ جیل میں سماعت کی۔ نیب کی جانب سے 7 روزہ ریمانڈ مانگا گیا۔ توشاخانہ کیس میں نااہلی کے خلاف درخواست سماعت کے لیے مقرر لاہور ہائی کورٹ کا 5 رکنی بینچ آج سماعت کرے گا۔ انٹر پارٹی الیکشن دوبارہ کرانے کے حکم کے خلاف کیس بھی سنا جائے گا۔ PTI کے سینئر نائب صدر شیر افضل مروت لاہور سے گرفتار، کوٹ لکھپت جیل منتقل کر دیا گیا۔ 3 MPO کے تحت لاہور ہائی کورٹ کے باہر سے حراست میں لیا گیا۔ PTI انٹر پارٹی الیکشن کیس میں درخواست گزاروں کے دلائل مکمل، اکبر ایس بابر کی پارٹی انتخابات کالعدم قرار دینے کی استدعا۔ PTI کے وکلا نے کہا پارٹی چیئرمین کا انتخاب آئین اور قانون کے مطابق ہوا۔ چیف الیکشن کمیشنر نے ریمارکس دیے، باقی جماعتوں کے بھی الیکشن ہوئے، ان پارٹیوں پر بھی بہت اعتراضات سامنے آئے، پارٹیوں نے اعتراضات کو دور کیا۔ کیس کی مزید سماعت 20 تک ملتوی۔ میڈیا سے گفتگو میں اکبر ایس بابر بولے، ہم پارٹی میں شفاف انتخابات چاہتے ہیں۔ سارا نام قتل کیس، قاتل شوہر شاہنواز امیر کو سزائے موت کا حکم۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نے 10 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد کیا۔ مجرم کی والدہ سمینہ شاہ بری، کمرہ عدالت میں مقتولہ کے اہل خانہ فیصلہ سنتے ہی رو پڑے۔ والد کا فیصلے پر اطمینان کا اظہار، سمینہ شاہ کی بریت کے فیصلے پر ناخوش، ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان۔ جج کی اہلیہ روز تشدد کرتی تھی، مجھے ڈنڈوں سے مارا جاتا، کئی روز کمرے میں بند رکھا جاتا۔ تشدد کا شکار رضوانہ نے پولیس کو بیان ریکارڈ کرا دیا، بتایا مجھے ماں باپ سے ملنے کی اجازت نہیں تھی، جب فون پر بات کراتے تو جج کی بیوی ساتھ ہوتی، میرے زخموں کی مرہم پٹی بھی نہیں کراتے تھے۔ رضوانہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں قیام پذیر، کاؤنسلنگ بھی جاری، اسکول میں داخلہ کرا دیا گیا۔ شوکت عزیز صدیقی برطرفی کیس میں سابق فوجی افسروں کو فریق بنانے کی درخواست پر سماعت آج ہوگی۔ قمر باجوہ، فیض حمید، سابق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو فریق بنانے کی استدعا کی گئی ہے۔ اور کرائسٹ چرچ میں پاکستان ویمنز کا نیوزی لینڈ کو 221 رنز کا ٹارگٹ، فاطمہ ثنا نے 90 رنز کی اننگز کھیلی۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اہم خبر آپ تک پہنچائیں۔ سپریم کورٹ میں شوکت عزیز صدیقی برطرفی کیس کی سماعت، سابق فوجی افسروں کو فریق بنانے کی درخواست پر سماعت آج ہوگی۔ سپریم کورٹ میں شوکت عزیز صدیقی برطرفی کیس میں سابق فوجی افسروں کو فریق بنانے کی درخواست پر آج سماعت ہوگی۔ قمر جاوید باجوہ، فیض حمید، سابق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو فریق بنانے کی استدعا کی گئی ہے۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ سماعت کرے گا۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ سماعت کرے گا۔